बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA से उनके मुबैना रवाबित और सोशल मीडिया पर सरगर्म हमायती नेटवर्क उनके सियासत को मजीद मुतनाज़ बनाते हैं। 2018 में कराची में चीनी कौंसल खाने पर हमले की मनसूबाबंदी के हवाले से पाकिस्तानी हुकाम ने उन पर उंगली उठाई, जिसमें BLA मुलव्वस थी। ताहम इन इल्जामात की आज़ादाना तहकीकात या कानूनी कार्रवाई की गैर मौजूदगी में उनके हामी उसे सियासी इंतकाम कहते हैं। जुलाई 2025 में पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की सदारत मरी के नाक़दीन का दावा है कि वो भारत, इसराइल और बाज़ मगरबी ताकतों के एजेंडों को आगे बढ़ा रहे हैं। उन पर रॉ से फंडिंग लेने, सेहूनी नेटवर्क से बयानियां हम आहंग करने और मगरबी थिंक टैंक्स में पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाने के इल्जामात हैं। इन इल्जामात की आज़ादाना अदालती सतह पर कोई हतमी तौसीक नहीं। बलूचिस्तान की सूरत हाल पेचीदा है, लेकिन इसका हाल प्रोपेगेंडा या गैर मुल्की मुदाखलत नहीं बल्कि मुकालमे, तरक्की और आईनी हकूक में पोशीदा है। परवेयार मरी जैसे रहनुमा अगर वाकई बलोच अवाम के खैर ख्वाह हैं तो उन्हें झूठे इल्जामात, गैर मुल्की बयानिए और तशद्दुद की वकालत से गुरेज करना होगा। बलूचिस्तान की सियासत में हरब्यार मरी एक मुतनाज़ किरदार हैं, जिनके बयानियात हालिया दिनों में बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के किरदार को मशकूक बनाने की कोशिश के तौर पर सामने आए हैं। खास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की सदारत के मौके पर उनके इल्जामात ने सवालात को जन्म दिया कि आया उनकी मुहिम वाकई बलोच अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है या किसी बड़े गैर मुल्की एजेंडे का हिस्सा है। इस मज़मून में हम उनके दावों का तज़िया करते हुए पाकिस्तान की अमन और सलामती के आलमी कोशिशों, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और हरब्यार मरी के मुबैना गैर मुल्की रवाबित का हकाइक पर मबनी गैर जज्बाती और मुदल्लल जायजा लेंगे। हरब्यार मरी बलूचिस्तान के मारूफ कौम परस्त रहनुमा सरदार खैर बख्श मरी के साहबजादे हैं। तालीम याफ्ता और बैनुल अक़वामी पस मंजर के हामिल होने के बावजूद उनकी सियासत तशद्दुद पर मबनी मज़ाहमत, अलहदगी पसंदी और रियासत मुखालिफ बयानिए के गिर्द घूमती है। वो फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट के सरबराह हैं और लंदन में जलावतनी की जिंदगी गुजार रहे हैं। उनके हामी उन्हें बलोच कौम की आवाज कहते हैं, जबकि नाक़दीन उन्हें गैर मुल्की एजेंटों का सहूलतकार करार देते हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA से उनके मुबैना रवाबित और सोशल मीडिया पर सरगर्म हमायती नेटवर्क उनके सियासत को मजीद मुतनाज़ बनाते हैं। 2018 में कराची में चीनी कौंसल खाने पर हमले की मनसूबाबंदी के हवाले से पाकिस्तानी हुकाम ने उन पर उंगली उठाई, जिसमें BLA मुलव्वस थी। ताहम इन इल्जामात की आज़ादाना तहकीकात या कानूनी कार्रवाई की गैर मौजूदगी में उनके हामी उसे सियासी इंतकाम कहते हैं। जुलाई 2025 में पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की सदारत संभाली, जो उसकी 2025 से 26 की गैर मुस्तकिल रुकनियत का हिस्सा है। पाकिस्तान 8वीं बार सलामती कौंसिल का रुकन मुंतखब हुआ है, जो उसके आलमी एतमाद, सफारती वकार और अमन और सलामती के लिए मुस्तकिल किरदार का मज़हर है। पाकिस्तान ने न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा में भरपूर सफारती सरगर्मियों में हिस्सा लिया, बल्कि 1960 से अब तक 41 अमन मिशनों में 2 लाख से जायद फौजी भेजे, जिनमें 137 जानों की कुर्बानी दे चुके हैं। इस वक्त भी पाकिस्तान के 8,230 अमन फौजी अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मुख्तलिफ खित्तों में खिदमात अंजाम दे रहे हैं। ये वो खिदमात हैं जो न सिर्फ पाकिस्तान को अमन दोस्त मुल्क साबित करती हैं, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर उसकी संजीदा शमूलियत और अमली काविशों को उजागर करती हैं। उसके बरअक्स हरब्यार मरी ने पाकिस्तान के सदारत को इंसानी हकूक की तौहीन करार दिया, जो बैनुल अक़वामी सफारती असूलों के बरअक्स एक ज़ाती राय से ज्यादा अहमियत नहीं रखती। हरब्यार मरी का ये इल्जाम कि पाकिस्तान दहशतगर्दी को फरोग देता है एक इंतहाई गुमराहकुन और गैर मंतकी दावा है। हकीकत यह है कि पाकिस्तान गुज़श्ता 2 दहाइयों से खुद दहशतगर्दी का बदतरीन शिकार रहा है। 2001 से 2025 तक पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 70,000 से जायद जानें कुर्बान की, जिनमें फौजी, पुलिस एहलकार और शहरी शामिल हैं। बलूचिस्तान में होने वाले मुतादिद हमले, खास तौर पर इंतखाबी दफातर पर दाइश के हमले, अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन ने भी शदीद मज़म्मत के साथ नोट किए। इन हमलों से जाहिर होता है कि पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का हदफ है, न कि सहूलतकार। पाकिस्तान के इंसदाद दहशतगर्दी के हिकमत अमली, नेशनल एक्शन प्लान और इलाकाई ताउन उसके अज़म की अक्कासी करते हैं। बलोच नस्ल कशी के इल्जाम को हरब्यार मरी और उनकी तहरीक बार बार दोहराती है, ताहम इस दावे की बैनुल अक़वामी सतह पर कोई आज़ादाना काबिल एतमाद तस्दीक मौजूद नहीं। ये एक सियासी नारा जरूर बन चुका है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा, ह्यूमन राइट्स वॉच या एम्नेस्टी इंटरनेशनल जैसी तंजीमों की जानिब से इस इल्जाम की बाकायदा तौसीक नहीं हुई। ये बात दुरुस्त है कि बलूचिस्तान में समाजी और मुआशी
معاشی مسائل، لاپتہ افراد اور ترقیاتی تفاوت جیسے چیلنجز موجود ہیں، تاہم ریاستی ادارے ان مسائل کے حل کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، جن میں تعلیمی وظائف، ہسپتالوں کی تعمیر اور سی پیک جیسے منصوبے شامل ہیں۔ مری کے ناقدین کا دعویٰ ہے کہ وہ بھارت، اسرائیل اور بعض مغربی طاقتوں کے ایجنڈوں کو آگے بڑھا رہے ہیں، ان پر را سے فنڈنگ لینے، صہیونی نیٹ ورک سے بیانیاں ہم آہنگ کرنے اور مغربی تھنک ٹینکس میں پاکستان مخالف مہم چلانے کے الزامات ہیں۔ ان الزامات کی آزادانہ عدالتی سطح پر کوئی حتمی توثیق نہیں، لیکن مری کی سرگرمیوں کی نوعیت، خاص طور پر ان کا اقوام متحدہ کی ساکھ کو نشانہ بنانا، بہت سے حلقوں میں شکوک پیدا کرتی ہے۔ مری اکثر ایسی زبان استعمال کرتے ہیں جو بھارت اور اسرائیل کے پروپیگنڈا نیٹ ورک سے ہم آہنگ نظر آتی ہے، جو پاکستان کو عالمی سطح پر بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مری کی حمایت میں سرگرم میڈیا ادارے اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس، جن میں بعض جعلی یا نامعلوم شناختوں کے حامل نیٹ ورکس شامل ہیں، خاص طور پر زرومش ان کے بیانیے کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں۔ ان نیٹ ورکس کا مقصد ریاستی اداروں کو قابض، ظالم اور نسل کش قرار دینا ہے، جبکہ دہشت گرد تنظیموں کو مزاحمتی تحریک کا رنگ دیا جاتا ہے۔ ایسے نیٹ ورکس نہ صرف زمینی حقائق کو مسخ کرتے ہیں بلکہ بین الاقوامی سامعین کو گمراہ کرنے کی منظم کوششوں میں شامل ہیں۔ اس کے مقابلے میں ریاستی ادارے زیادہ تر خاموشی اختیار کرتے ہیں یا حقائق پر مبنی جوابی بیانیاں پیش کرتے ہیں، جو عالمی سطح پر زیادہ قابل اعتبار تصور کیا جاتا ہے۔ اربیار مری کے حالیہ بیانات کے پاکستان کی UNSC صدارت اقوام متحدہ کی ساکھ کے لیے خطرہ ہے، ایک شدت پسندانہ اور ناپختہ دعویٰ ہے۔ اقوام متحدہ جیسے ادارے کا صدر منتخب ہونے کے لیے تمام رکن ممالک کی حمایت درکار ہوتی ہے اور پاکستان کو یہ حمایت اس کی ماضی کی خدمات کی بنیاد پر ملی۔ ان بیانات سے زیادہ نقصان مری کی ساکھ کو ہوتا ہے کیونکہ وہ عالمی سطح پر بلوچ مسئلے کو سنجیدہ انداز میں اٹھانے کے بجائے اسے ذاتی حملوں، مبالغی آرائی اور غیر مصدقہ دعووں سے جوڑتے ہیں۔ بلوچستان کی صورتحال پیچیدہ ہے، لیکن اس کا حال پروپیگنڈا یا غیر ملکی مداخلت نہیں بلکہ مکالمے، ترقی اور آئینی حقوق میں پوشیدہ ہے۔ اربیار مری جیسے رہنما اگر واقعی بلوچ عوام کے خیر خواہ ہیں تو انہیں جھوٹے الزامات، غیر ملکی بیانیے اور تشدد کی وکالت سے گریز کرنا ہوگا۔ پاکستان کی عالمی سطح پر خدمات، چاہے وہ اقوام متحدہ کی امن فوج میں شرکت ہو یا دہشت گردی کے خلاف قربانیاں، ایک روشن پہلو ہیں جو مری جیسے کرداروں کے مبہم اور متنازع بیانیے کو کمزور کرتے ہیں۔ عالمی برادری کو چاہیے کہ وہ جھوٹے پروپیگنڈا سے متاثر ہونے کے بجائے حقیقت، اعداد و شمار اور غیر جانبدار تجزیے کی روشنی میں موقف اپنائے۔ اربیار مری کی جانب سے پاکستان پر لگائے جانے والے الزامات محض بیانات کی حد تک محدود نہیں، جن کا زمینی حقائق سے کوئی ثبوتی تعلق نہیں۔ ان کے جلاوطنی، مغربی نیٹ ورکس میں سرگرمی اور BLA جیسے گروہوں سے نظریاتی وابستگی ان کی ساکھ پر سوالات اٹھاتے ہیں۔ اس کے برعکس پاکستان کی اقوام متحدہ میں خدمات، امن مشنوں میں شراکت اور دہشت گردی کے خلاف قربانیاں ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان عالمی امن کے لیے ایک ذمہ دار ریاست ہے۔